अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम। ड्रामा सीरियल बस तेरा साथ हो के आने वाली अक्सात बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि शयान को किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं, उसके अपने दोस्ती उसे बर्बाद करने के लिए काफ़ी हैं। शयान को अपने बाप का जो बना बनाया कारोबार मिला है वो उसे बहुत जल्द ख़त्म करने वाला है, और जब तक मुरसलीन को इस हकीकत का पता चलेगा तब तक शायद बहुत देर हो चुकी होगी। मुरसलीन ने अनस का कारोबार भी अपने बेटे के लिए हथिया लिया था, चूँकि मुरसलीन ने एक मासूम का हक छीना था और अनस के साथ इंसाफी की थी, इसीलिए अल्लाह ताला ने अनस को इंसाफ दिलवा दिया। जो कुछ मुरसलीन ने अनस से छीना था वो मुरसलीन के पास भी ना रह सका। ना सिर्फ दूसरों का हक उसके हाथ से गया बल्कि उसका अपना भी सब कुछ उसके हाथ जाता रहा। दूसरी तरफ अनस और इंसा एक दूसरे का भरपूर साथ देंगे। मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले वक्त में अनस जरूर कोई ऐसा कारोबार करेगा जिससे उसे नाम, मकाम और इज्जत हासिल होगी। अनस और इंसा अब एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं। अनस इंसा से कहता है कि अगर अल्लाह ताला इंसान से एक चीज़ ले लेता है और उसे किसी नेमत से महरूम करता है तो बदले में उससे कहीं ज्यादा बेहतर चीज़ अता फरमा देता है। अनस इंसा से कहेगा कि जिस तरह तुम मुझे मिल गई हो, वो कहेगा कि जब से तुम मेरी जिंदगी में आई हो मेरी जिंदगी में बहुत सुकून आ गया और मैं बहुत खुश हूँ। जब इंसा की पहली तनख्वाह आती है तो वो अनस से कहती है कि हम शॉपिंग करने चलेंगे। इस पर दोनों शॉपिंग के लिए चले जाते हैं। इंसा अपने लिए भी बहुत सी चीजें खरीदती है और अनस के लिए भी। अनस कहता है कि मेरे लिए रहने दो, मुझे इन चीजों की जरूरत नहीं है, लेकिन इंसा जवाब देती है कि अगर कोई मोहब्बत से किसी को कोई चीज दे तो उसके खलूस और मोहब्बत को रद्द नहीं किया जाता। मोहब्बत का नाम सुनकर अनस मुस्कुराते हुए पूछेगा, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करने लगी हो? जो मैंने सुने क्या वो सच है? इस पर इंसा कहेगी, हाँ तुमने जो सुना वो बिल्कुल सच है। जब दो लावारिस लोग एक दूसरे के वारिस बन जाते हैं तो पूरी दुनिया उनकी मलकियत बन जाती है। उनकी जिंदगी, उनकी खुशियाँ और उनकी पूरी कायनात एक दूसरे में सिमट जाती है। ऐसा महसूस होता है जैसे दुनिया की सारी खुशियाँ उन्हें मिल गई हों। हम दोनों मिलकर अपनी एक अलग अलग दुनिया बनाएंगे। मैं बहुत खुश हूँ कि तुम मेरी लाइफ पार्टनर हो। इस तरह जब अनस और इंसा शॉपिंग करके खुशी खुशी घर वापस आते हैं तो घर में दाखिल होते ही उनके सामने शायान और शाजिया खड़े होते हैं। शाजिया भी उन दोनों को खुश देखकर जल भुन जाती है और शायान से भी अनस और इंसा की खुशी बर्दाश्त नहीं होती। वो तंज करते हुए कहता है कि पहले फूफो अपने भतीजे को पैसे भेजा करती थी ताकि वो अपना खर्चा पूरा कर सके और शॉपिंग कर सके। अब बेचारी फूफो को दुगना खर्चा भेजना पड़ता होगा, एक अपने भतीजे के लिए और दूसरा उसकी बीवी की शॉपिंग और नखरे उठाने के लिए। ये सुनकर इंसा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि उसकी मेहनत और हलाल कमाई का क्रेडिट किसी और को दिया जाए। वो अपनी शॉपिंग बैग अनस को पकड़ा कर शयान के सामने जा खड़ी होती और कहती है, अपनी हद में रहो, मेरे मुंह लगने की जरूरत नहीं। और जो तुमने ये ताना दिया है कि ये शॉपिंग किसी और की कमाई की हुई है तो सुन लो, मुझे तुम्हारी तरह दूसरों के टुकड़ों पर पलने की आदत नहीं है। मेरे हाथ पांव सलामत है और मैं खुद कमा सकती हूँ। जो शॉपिंग तुम्हें नजर आ रही है ये मेरे अपने पैसों की गई है। शाजिया इंसा से कहती है कि बात को मत बढ़ाओ, लेकिन अब इंसा शायान और उसकी माँ दोनों को खूब सुनाती है। वो शाजिया से कहती है, क्या आपका बेटा आपके काबू में नहीं है? अगर आपसे ये काबू नहीं होता तो इसकी लगाम कसनी मुझे बहुत अच्छी तरीके से आती है। क्या आपने इसे ये नहीं सिखाया कि बिला वजह किसी का रास्ता रोककर बदतमीजी नहीं करते? इंसा शायान को सबक सिखाने ही वाली होती है कि शाजिया बीच में आ जाती है। शाजिया जानती है कि इंसा अपने मुजरिम को ढूंढने के लिए पहले ही बेताब है, और अगर शायान ने मजीद बदतमीजी की और इंसा को पता चल गया कि असल मुजरिम शायान ही है तो वो उसे किसी सूरत नहीं छोड़ेगी। इसलिए शाजिया दोनों के दरमियान आकर इंसा से कहती है कि तुम हद से बढ़ रही हो और बदतमीजी कर रही हो, यहाँ से चली जाओ। लेकिन इंसा जवाब देती है, बदतमीजी मैं नहीं कर रही, बदतमीजी आपका ये लाडला कर रहा है जिसे आपने कभी तमीज सिखाई ही नहीं। शायद आप इसकी तरबियत करना भूल गई थी। फिर वो शायान को सख्त लहजे में कहती है, अगर आज के बाद मेरे रास्ते में आए, मुझसे बात करने की या बदतमीजी करने की कोशिश की तो तुम्हें तुम्हारी औकात याद दिला दूंगी, तुम्हारा मुंह तोड़कर तुम्हारे हाथ पर रख दूंगी। अनस फौरन इंसा को वहाँ से ले जाता है। उनके जाने के बाद शाजिया शायान के मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारती है और कहती है, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि इस लड़की के मुंह मत लगा करो और इससे मत उलझा करो। दूसरी तरफ शहरीन और फहाम के दरमियान जो गलतफहमी पैदा हो, फहाम उसे दूर करने की कोशिश कर रहा है। अंदर ही अंदर शहरीन भी परेशान है कि शायद उसने कुछ ज्यादा ही रद्द अमल जाहिर कर दिया था। दुबई का नाम सुनकर तो शहरीन के मुंह से भी पानी टपकने लगता है और वो फहाम के
ساتھ دبئی جانا چاہتی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ فہم اسے دبئی کیوں لے جانا چاہتا ہے۔ فہم شہرین کو منانے آتا ہے اور شہرین بھی مان جاتی ہے۔ فہم اسے دبئی ساتھ لے جائے گا اور اسے راضی بھی کر لے گا، کیونکہ یہاں شہرین اس کے قابو میں نہیں آ رہی اور جو کچھ فہم چاہتا ہے وہ نہیں ہو پا رہا۔ اسی لیے فہم نے منصوبہ بنایا کہ وہ شہرین کو دبئی لے جائے گا اور وہاں جا کر اپنا اصل چہرہ دکھائے گا۔ ہم سب کو ہر بار یہی لگتا ہے کہ جب بھی شہرین فہم کے ساتھ جاتی ہے تو فہم اس کے ساتھ کچھ غلط کرے گا، لیکن ابھی تک فہم نے ایسا کچھ کیا تو نہیں ہے۔ فی الحال وہ صرف شہرین کا اعتماد جیتنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر شہرین فہم کے ساتھ دبئی چلی گئی تو سمجھے اس کی زندگی تباہ ہونے والی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ فہم شہرین کو محبت کے جال میں مکمل طور پر پھنسا لے گا اور اسے یقین دلائے گا کہ وہ اس سے سچی محبت کرتا ہے، پھر شہرین خوشی خوشی اس کے ساتھ دبئی جائے گی۔ فہم جانتا ہے کہ اگر شہرین میرے ساتھ دبئی آ گئی تو اس کے گھر والے جو ہر وقت روک ٹوک کرتے ہیں کچھ بھی نہیں کر پائیں گے اور شہرین وہاں میرے ساتھ اکیلی ہوگی۔ میرا خیال ہے کہ فہم شہرین کے ساتھ جو بھی غلط حرکت کرے گا اس کی ویڈیو بنائے گا اور بعد میں اسی ویڈیو کے ذریعے اسے بلیک میل کرے گا۔ شہرین تو بہت خوشی سے دبئی جائے گی، لیکن وہاں پر اپنی عزت اور سکون سب کچھ کھو کر آئے گی۔ وہ کسی کو کچھ بتا بھی نہیں پائے گی اور فہم اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کے بعد شہرین بہت خاموش اور گمسم رہنے لگے گی، اس کی طبیعت بھی خراب رہنے لگے گی۔ اس کے بعد فہم بھی شادی سے صاف انکار کر دے گا۔ وہ کہے گا کہ میں نے تو شادی کرنی ہی نہیں تھی، کیونکہ یہ لڑکی ویسی ہے ہی نہیں جیسے میں نے اسے سمجھا تھا۔ اور ناظرین کرام، یہ بھی ممکن ہے کہ فہم شہرین کو لے کر دبئی چلا جائے اور وہیں جا کر اسے بیچ دے اور بعد میں جو بھی پیسے ملے اسے کسی دوسرے ملک میں شفٹ ہو جائے اور وہاں پر بھاگ جائے۔ اس طرح شہرین کے حصے میں صرف ذلت اور رسوائی آئے گی۔ آخرکار اسے اپنی ماں کو بھی سب کچھ بتانا پڑے گا کہ فہم نے دبئی میں اس کے ساتھ کیا کیا۔ انس اور انسا وہ ویڈیو دیکھیں گے تو چند لمحوں کے لیے انس کو یقین نہیں آئے گا کہ یہ شہرین ہی ہے۔ جب وہ ہر طرف اس ویڈیو کے چرچے پھیل جائیں گے تو انسا شہرین کے پاس جا کر کہے تم تو بہت اونچی اڑان بھر رہی تھی، اب تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ تم تو انس کو کچھ سمجھتی ہی نہیں تھی اور اسے حقارت کے نظر سے دیکھتی تھی، لیکن دیکھو اس امیر زادے نے تمہیں کیسے استعمال کیا اور ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیا۔ انس کو بھی اپنے رب کے انصاف پر یقین آ جائے گا کہ اللہ بہترین انصاف کرنے والا ہے، کیونکہ جو کچھ شایان نے انس اور انسا کے ساتھ کیا تھا آج تقریباً وہی سب کچھ شایان کی بہن کے ساتھ ہو رہا ہے۔ لیکن پھر بھی انس کو اس بات کا دکھ ہوگا کہ شہرین کے ساتھ یہ سب کچھ ہونا نہیں چاہیے۔ دوسری طرف انسا نے جو رپورٹ سائبر کرائم میں درج کروائی تھی اس کا نتیجہ بھی بہت جلد سامنے آنے والا ہے۔ سائبر کرائم حکام پہلے ہی اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ ویڈیو وائرل کرنے والا شخص پاکستان میں موجود ہے، لیکن اس نے خود کو بچانے کے لیے ویڈیو بیرون ملک سے اپلوڈ کروائی تھی اور بہت جلد وہ اصل مجرم تک پہنچ ہی جائیں گے۔ اس طرح شایان بہت جلد انسا کے سامنے آنے والا ہے اور انسا شایان کو اس کے انجام تک پہنچانے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ پھر نہ دادا کی قسم کام آئے گی اور نہ مرسلین اور شازیہ کی دھمکیاں۔ اس وقت انسا مرسلین اور شازیہ سے کہے گی اللہ نے میرا انصاف تم لوگوں سے لے لیا۔ اگر تمہارے بیٹے نے میری جعلی ویڈیو بنا کر مجھے بدنام کرنے کی کوشش کی تھی تو آج تمہاری اپنی بیٹی کے کالے کرتوت پوری دنیا کے سامنے آ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ وہ سب کچھ حقیقت میں ہوا ہے جو تمہارے بیٹے نے میری جعلی ویڈیو کے ذریعے میرے ساتھ کرنا چاہا۔ اب تم لوگ کس کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ پھر انسا مرسلین سے کہے گی اب تم کس سے انصاف مانگو گے؟ میرے رب نے مجھے بہترین انصاف دے دیا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ اب ڈرامے کا اختتام ہونے والا ہو، یہ شاید تھرڈ لاسٹ یا سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ دکھائی جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔